बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपको पता है कि जब शिकारी ने शिकार करना होता है तो वो किसी भी परिंदे को दाना डालता है, और दाना के बहाने जब परिंदा आता है तो वो उसके ऊपर जाल फेंकता है, और जाल फेंक कर जो है वो उसे पकड़ लेता है। एक किसी मुल्क के पार्लियामेंटेरियन के बारे में भी कहावत है कि उसने एक मुर्गे को एक एक दाना डालते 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 जो है वो पार्लियामेंट में ले जाता है, और पार्लियामेंट में ले जाकर बताता है कि ये हैं हकायक कि हम किस तरह इस अवाम को एक एक दाना डालते हैं, और उसके बाद किस तरह इनको जो है वो हम जोड़ते हैं। सेम यही स्टोरी जो है अब इस वक्त ज़राअत में हो रही है कि जो पाकिस्तान के किसान हैं उनको उनकी फसल का रेट नहीं दिया जा रहा, उनको बिजनेस के मौके फराहम नहीं किए जा रहे, लेकिन उनको कर्ज जो है वो दिया जा रहा है। पंजाब के अंदर किसान कार्ड के ऊपर या लाइफ स्टॉक कार्ड के ऊपर जो है वो पंजाब हुकूमत किसानों को कार्ड दे रही है और कर्जा दे रही है। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत की जानिब से भी अब 1 लाख रुपए जो है वो बिला सूद कर्जे देने का फैसला किया गया। ये 1 लाख रुपए आपको कैसे मिलेंगे, इस पर बड़ी मैं आपको तफसीली बताऊंगा, और बजट में जो दीगर सवालात किए गए हैं, जो दीगर चीज़ें सामने लाई गई वफाकी हुकूमत से, उससे ज़राअत को जो है वो कितना फ़ायदा होगा, इस पर बात करेंगे। वफाकी हुकूमत की जानिब से वज़ीर आज़म साहब ने एक कमेटी बना दी है ज़राअत के हवाले से, और वो कमेटी जो है वो सिफारिशात पेश करेगी वज़ीर आज़म को, और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब एक लाया अमल देंगे कि हमने ज़राअत को कैसे लेके चलना है। पाकिस्तान का ये कल्चर है कि कमेटियों पे कमेटियां बनाई जाती हैं, कमेटी कमेटी खेला जाता है। कभी एक कमेटी बना दी जाती है, फिर वो कमेटी रिपोर्ट कर देती है, और वो रिपोर्ट जो है उस पर कभी आपने देखा है कि अमल दरामद नहीं हो सका, और कभी भी कोई बेहतरी जो है इन कमेटियों की रिपोर्टों पर नहीं आ सकी। एक तो ये फैसला जो है वो किया गया, और इसका बड़ा जो है वो शोर मचाया गया कि जी वज़ीर आज़म साहब जो है उन्होंने बड़ा एहसान किया। दूसरा, सीड डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम की बात जो है वो की जा रही है, नेशनल सीड डेवलपमेंट अथॉरिटी। ये इंतहाई अहम है। अगर इस बात को समझा जाए तो हमारी ज़राअत के पीछे जो सबसे बड़ा नेगेटिव फैक्टर है, जिसकी वजह से हमारी ज़राअत और हमारा किसान जो है वो सफ़र कर रहा है, वो उनमें सबसे अहम जो है वो सीड्स हैं, बीज हैं। हमारे बीज क्वालिटी और मेयार के मुताबिक नहीं है, जिसकी वजह से हमारी जो फसलें हैं उनकी पैदावार इंतहाई कम होती है। एक तरफ हुकूमत जो है वो फसलों का रेट नहीं देती, और दूसरी जानब जब पैदावार फी एकड़ आप देख लें कि दुनिया 70 से 100 मन मुंजी जो है वो फी एकड़ ले रही है, और हम जो है वो 21 से 22 मन जो है वो ले रहे हैं। इसी तरह गंदम जो है वो भी 60 से 70 मन फी एकड़ जो है पैदावार ली जा रही है, लेकिन हम जो है वो इस बार जो पंजाब के फिगर है उसके मुताबिक हमने जो है वो 34 मन फी एकड़ गंदम की पैदावार हासिल की है। इसकी बड़ी वजह यह है कि हमारे बीज नाकिस हैं, जाली हैं, मिलावट ज़्यादा है, वो क्वालिटी के नहीं हैं। और अगली बात यह है कि हमारे जो बीज हैं वो मौसमियाती तब्दीली हैं, क्योंकि हमारे यहाँ मौसमियाती तब्दीली का एक बड़ा फैक्टर है। आपने देखा कि बेमौसमी बारिशें होती हैं, गर्मी होती है तो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, सर्दी होती है तो सर्दी बहुत ज़्यादा होती है, और कभी कभी इस बार जैसे गंदम में ना कि 4-4 महीने जो है वो बारिश नहीं होती। तो हमें ऐसे बीज तैयार करने की ज़रूरत है जो मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला करके बेहतर से बेहतर जो है वो पैदावार दे सकें। इस हवाले से इस बजट में हुकूमत की जानिब से नेशनल सीड डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है उसके क़याम की जो पेशकश है या तजवीज़ है वो सामने आई है। यकीनन ये अच्छी तजवीज़ है, लेकिन देखते हैं कि हुकूमत इस मामले में जो है वो कितनी संजीदा है। पहले भी पंजाब के अंदर जो है वो कोई 29 के करीब रिसर्च के इदारे काम कर रहे हैं, लेकिन कोई भी इदारा जो है वो काम अपनी जो आउटपुट देने में जो है वो नाकाम नजर आता है। और आप देख लें कि ज़राअत की बेहतरी अब पंजाब के अंदर राइस रिसर्च है, वीट रिसर्च है, आलू रिसर्च है, चारा जात रिसर्च है, मैंगो रिसर्च है, हर चीज़ की रिसर्च के इदारे मौजूद हैं, लेकिन उनकी कारकर्दगी जो है वो सिफर है। और आपको जो है वो ट्रैक्टर, लेजर, लैंड लेवलर, सुपर सीडर और किसान कार्ड के कर्जे के पीछे जो है वो लगाया गया है। लेकिन किसी भी तौर पर जो है वो मुफीद जो है जो पंजाब के रिसर्च हैं, वो रिसर्च के इदारे हैं, वो कारआमद साबित जो है वो नहीं हो रहे। आप वफाकी हुकूमत की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम ज़रूरी ग्रेजुएट्स को जो है वो चाइना भिजवा रहे हैं, और वो चाइना से सीख के आएंगे और यहाँ पर जो है वो काम करेंगे। हमारे यहाँ पहले भी जो हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद खास करके है वो बड़े अच्छे ज़रूरी ग्रेजुएट्स जो है वो निकाल रही है, लेकिन अलमिया ये है कि हमारे यहाँ किसी भी चीज़ पे अब मैंने पूछा रिसर्च में जो बैठे लोग थे, मैंने पूछा कि भाई आप रिसर्च पे काम क्यों नहीं करते, तो उन्होंने कहा कि हम एक छोटे से कमरे में बैठे हैं, 4-4 लोग बैठे हैं, और हमारे पास कोई वसाइल ही नहीं है, हमें कुछ मिलेगा तो हम किसी चीज़ पे रिसर्च करेंगे। तो ये आप चाइना तो भिजवा रहे हैं,
لیکن یہاں ان کو فیسیلیٹیٹ کس نے کرنا ہے؟ المیہ یہ ہے۔ وفاقی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم چائنا بھجوا رہے ہیں، اور صوبائی حکومت جو ہے وہ زرعی گریجویٹس کو انٹرنشپ پہ جو ہے وہ نوکریاں دینے کے چکر میں اس پہ بڑی جو شور مچایا جا رہا ہے کہ ہم انٹرنشپ کروا رہے ہیں، لیکن اس کا فائدہ زراعت کو کتنا ہوا، کسان کو کتنا ہوا، یہ سب فیصلہ میں آپ کو چھوڑتا ہوں۔ بات یہ تھی کہ جو قرض دینا ہے، اس قرض کا نام جو ہے وہ کلین فنانسنگ فیسیلٹی پروگرام رکھا گیا ہے، جو کسانوں کو بلا سود وفاقی حکومت کی جانب سے 1 لاکھ روپے کا قرض ملنا ہے۔ اب یہ قرض کیسے ملنا ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایک آن لائن جو ہے وہ پورٹل تیار کر لیا جائے گا، جس طرح آپ نے کسان کارڈ کے لیے اپلائی کیا، سپورٹ پروگرام کے لیے، آسان قرضہ کے لیے، اس طرح کا ایک آن لائن پورٹل جو ہے وہ آپ کو دے دیا جائے گا کہ آپ یہ جو کلین فنانسنگ فیسیلٹی پروگرام ہے، اس کے تحت 1 لاکھ روپے کے لیے یہاں پر جو ہے وہ اپلائی کریں۔ وہاں پر آپ اپلائی کرنے کے بعد ایک شرط جو ہے وہ لازمی رکھی جائے گی، اور وہ ہوگا آپ کا بینک اکاؤنٹ۔ وہاں پر آپ کو اپنا بینک اکاؤنٹ دینا لازم ہوگا، اور وہ رقم جو ہے وہ براہ راست آپ کے بینک اکاؤنٹ میں آ جائے گی۔ آپ کو کسی دفتر میں نہیں جانا، آپ کو فزیکلی جا کے کوئی ایسی ویریفیکیشنیں نہیں کروانی، آپ نے اپنی زمین کا ریکارڈ اور بینک اکاؤنٹ، یہ 2 چیزیں وہاں پر دینی ہیں، جس کے بعد آپ کی زمین جو ہے، آپ کی کاشتکاری ہے، اس کی ویریفیکیشن کی جائے گی۔ جس طرح کسان کارڈ کے لیے پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی سے تصدیق کی جا رہی ہے، اس کی تصدیق کی جائے گی، ویریفیکیشن کی جائے گی، اور ویریفیکیشن میں جو لوگ کلیئر ہوں گے ان کے اکاؤنٹ میں براہ راست 1 لاکھ روپے جو ہے وہ منتقل کر دیے جائیں گے۔ تو یہ پروسیجر جو ہے یہ بڑا آسان نظر بظاہر تو آ رہا ہے کہ لوگوں کو کوئی لمبی چوڑی جو اس کی ریکوائرمنٹس ہیں یا فارمیلٹیز ہیں ان کے چکر میں نہیں ڈالا جائے گا، لیکن ایک چیز آپ کا بینک اکاؤنٹ ہونا۔ مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے ہمارے جو دیہاتی ہیں ان کے اپنے بینک اکاؤنٹ نہیں ہے۔ اس کے پیچھے حکومت کیا ایک اور بھی ایجنڈا ہے۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو ہے وہ بینکوں کے ساتھ اٹیچ کیا جائے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سسٹم میں لایا جائے۔ تو اس میں بھی حکومت جو ہے، تاکہ حکومت جو ہے لوگوں کی آمدنی، لوگوں کے اخراجات، لوگوں کے لیونگ سٹائلز کے بارے میں جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ڈیٹا اکٹھا کر سکے، اور حکومت چاہتی ہے کہ بینکوں کی زیادہ سے زیادہ پینیٹریشن جو ہے وہ دیہاتوں تک جائے، کیونکہ دیہاتوں میں لوگ جو ہے وہ بینکوں کے ساتھ لین دین بہت کم کرتے ہیں، شہروں میں لوگ زیادہ کرتے ہیں، لوگوں کی ضروریات جو ہیں وہ زیادہ ہوتی ہیں۔ اب حکومت اس چیز پہ فوکس ہے کہ لوگ دیہاتی جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ بینکوں کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ ہوں، تاکہ ان کا ڈیٹا جو ہے وہ اکٹھا کیا جا سکے۔ اس کے پیچھے ایک تو قرض سہولت ہے، دوسرا لوگوں کو بینکوں کے ساتھ جو ہے وہ منسلک کرنا ہے، اور اس میں حکومت یہ چاہتی ہے کہ جب لوگ بینکوں کے ساتھ منسلک ہو جائیں گے تو لوگ بینکوں کے ساتھ براہ راست لین دین کے معاملات کر سکیں گے، کاروبار کر سکیں گے، اور حکومت پر برڈن کم ہوگا، اور بینک اور کسان یہ آپس میں مل کے جو چیزیں ہیں، جو ایگریکلچر ہے اس کی بہتری کے لیے جو ہے وہ کردار ادا کریں۔ وفاقی وزیر خزانہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ زرعی جو قرضہ جات ہیں ان کی جو رقم ہے وہ کافی بڑھ چکی ہے۔ ایک سال کے دوران 1785 ارب پچھلے سال دیے گئے، اور اب یہ رقم جو ہے یہ بڑھ کر 2066 ارب روپے تک جو ہے وہ پہنچ چکی ہے۔ مطلب جو قرضے ہیں وہ زیادہ دیے جا رہے ہیں۔ اب اس پر یہ ساری باتیں آپ نے سنی، لیکن اب سوال یہ ہے کہ یہ ایگریکلچر بزنس جو ہے اس کو پروموٹ اگر کرنا ہے تو کسان کو اگر ریٹ دیا جائے تو یقیناً یہ بزنس بڑا آسانی سے گرو کر سکتا ہے، لیکن حکومت اس ساری چیزوں سے نکل کر یہ کوئی نیا ماڈل پہ جو ہے وہ کام کر رہی ہے، بینکوں کی پینیٹریشن جو ہے وہ بڑھا رہی ہے، لوگوں کو، کسانوں کو بینکوں سے زیادہ جوڑ رہی ہے، تاکہ لوگ آسان شرائط پر بینکوں سے قرضے لیں اور زراعت کریں، اور حکومت کو اس معاملے میں جو ہے وہ کسی قسم کی مداخلت نہ کرنی پڑے، کوئی جو سپورٹ پرائس ہے گنے کی یا گندم کی وہ نہ جاری کرنی پڑے، اور لوگ بینکوں کے ساتھ، بینک بھی پرائیویٹ ہیں، لوگ بھی پرائیویٹ ہیں، لوگ خود بینکوں کے ساتھ منسلک ہو کر زراعت کریں، اور وہ فصلیں اگائیں، وہاں سے اگر اضافی فصل اگاتے ہیں تو اس کو ایکسپورٹ بھی کرنے کی جو ہے وہ اجازت دی جائے، اپنی ضروریات بھی پوری کی جائیں، اور گورنمنٹ کی کسی قسم کی کوئی برڈن بھی یا نہ آئے، اور مداخلت بھی جو ہے وہ نہ آئے۔ اس کو ڈی ریگولیشن بھی کہا جاتا ہے، کہ لوگ خود کاروبار کریں، حکومت کی اس میں کسی قسم کی مداخلت نہ ہو۔ یہ تمام باتیں جو آپ سے کرنے کی، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں۔ مجھے نہیں اجازت۔